प्रेज गॉड, खुदावन का शुक्र हो, खुदावन के शुक्रगुजार हूँ। अब हम खुदावन के बंदा से उसका कलाम सुनेंगे और मैं बहुत खुश हूँ कि वी हैव पास्टर शहजादा तहसीन गुल खान फ्रॉम यूके विद अस टुडे। वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, ही इज अ वेरी रेनाउंड पास्टर, बट स्टिल आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट हिम कि वो अपने बारे में थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कराएं अपने आप को। As we all know him, but still I would like him to share something before we listen the word of God from him. So खुदावंद आपको भरपूर तरीके से इस्तेमाल करें और हम सब बहुत शुक्रगुजार हैं आपके कि आपने हमें टाइम दिया और हम बहुत शुक्रगुजार हैं खुदावंद के कि उसने ये मौका बख्शा कि हम सब मिलकर उसकी प्रस्तुति कर सके और अब वक्त है कि हम उसका कलाम आपके जरिए सुन सकें। थैंक यू। आमीन। गॉड ब्लेस यू बहन गुलशन और भाई सुहेल के लिए, आपकी पूरी फैमिली के लिए बड़ा शुक्र करते हैं जिन्होंने ये मौका दिया, और सबसे बढ़कर पाक रूह के लिए, खुदा के लिए जिसने मौका दिया कि हम मिलकर इबादत कर सकें, प्रस्तुति कर सकें, खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। और तारफ, सबसे बड़ा तारफ यही है कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी हमारा निजात दहिंदा, हमारा खालिक और मालिक है। हम उसके लिए शुक्र करते हैं। सारा जलाल यीशु मसीह नासरी को मिले। मेरी और शिकायना की तरफ से यूके में हम रहते हैं, लंदन में, और हम आपको यीशु मसीह मिनिस्ट्री की तरफ से, जो कि काफ़ी साल से हम खुदा की खिदमत कर रहे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा सलाम, ईद पेंटिकोस्ट मुबारक हो। वैसे भी बोथ आर आईटी प्रोफेशनल्स और हम सॉफ्टवेयर साइड ऑफ थिंग्स पे हैं, और वी वर्क फुल टाइम एंड वी सर्व फुल टाइम एज वेल। और मेरे वालिद साहब जो थे वो मुसलमान से मसीही हुए और उन्होंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी, एंड सो आई कम फ्रॉम दैट बैकग्राउंड। Thus, my name or surname is Gul Khan, और हम पठान फैमिली से हैं। खुदावंद का शुक्र इस बात के लिए कि खुदावंद ने उनको ये गाइडेंस दी, and then he was able to see the love of Christ and the salvation in the blood of Jesus Christ, rather than taking Jesus Christ as just a prophet or just a human being. He was able to see through the power of Holy Spirit के वो खुद जिंदा खुदा का बेटा हमारे दरमियान में है, और खुदा उनका शुक्र इस बात के लिए। so I praise God for everything, और इस मौका के लिए खास तौर पर मेरे अजीजों, ये आज का दिन जो है, ये ईद जो है, बड़ा ये सिग्निफिकेंट दिन है। इसमें बहुत सारी चीज़ों को आज हम सीखेंगे। एंड 2000 years ago, आज से तकरीबन 2000 साल पहले एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ था हिस्ट्री में, that changed everything, and that thing was outpouring of the Holy Spirit। आप ये देखें कि हमारे पास नूह की एग्जाम्पल है, और फादर नोआ, जब हम देखते हैं कि किश्ती में वो थे तो उन्होंने 3 दफा डव को उड़ाया, और पहली दफा जब बाइबल बताती है कि वो गई, डव गई तो वहां पर लाशें थी और उसको पांव टिकाने की कोई जगह नहीं मिली और वापस आ गई। सेकंड टाइम जब डव को उड़ाया तो हम देखते हैं कि उसके चोंच में जैतून की एक पत्ती थी और फिर भी वो वापस आ गई। और तीसरी दफा जब डव को उड़ाया तो फिर वो वापस ना आई, बिकॉज देयर वाज लाइफ एवरीवेयर एंड देन एवरीथिंग वाज क्लियर्ड। और हम देखते हैं कि नूह लॉकडाउन में रहा, जैसे आजकल हम लॉकडाउन में हैं, और दैट वाज हिज एक्सपीरियंस इन द लॉकडाउन के खुदा की प्रोविजन, खुदा की प्रोटेक्शन, खुदा का फजल उसके साथ था, उसके पूरे घराने के साथ था। खुदा ने, जबकि पूरी दुनिया मौत का शिकार हो गई, गॉड सेव्ड नोआ एंड हिज फैमिली। ये जो डव का सीन है, ये बेसिकली इट्स एन एग्जांपल, इसमें एक तमसील छुपी हुई है, क्योंकि जो पहली दफा उड़ाया गया है ये वो दौर है जो कि शरीयत से पहले का दौर है, तूफान से पहले का दौर है। हम देखते हैं कि जिसमें हमें मौत राज करती हुई नजर आती है, वहां पर मौत नजर आती है कि हर तरफ मौत का ही जो है वो सिस्टम चलता है और नबूवत का काम होता हुआ नजर नहीं आता। सिवाय एक बंदे के हनूक को हम देखते हैं कि जो काबिल जिक्र शख्स आया बिटवीन एडम एंड नोआ, और हम फिर देखते हैं कि नूह को खुदा ने चुना। उससे पहले कोई खास जो है वो सिस्टम नजर नहीं आता, पाकरू का वहां पर नजूल होता, पाकरू का काम होता हुआ नजर नहीं आता। एंड देन ऑन द अदर साइड हम देखते हैं कि जैतून की पत्ती जो है, जैतून का दरख्त जो है वो इसराइल को जाहिर करता है और कवनेंट को जाहिर करता है। और हम देखते हैं कि मूसा की मार्फत जब शरीयत आती है और शरीयत का दौर जब आता है तो उसके बाद हम देखते हैं मुख्तलिफ नबियों को आते हुए, दाऊद जैसे बादशाह नबी को आते हुए, यसाया, यर्मिया, एलिया, और इन सब पर खुदा की रूह नाज़िल होती थी। लेकिन परमानेंट स्टे जो था वो नहीं था, वो आती थी और वापस चली जाती थी। हम देखते हैं कि ये पुराने अहद में खुदा के रूह का काम जो है वो डिफरेंट तरीके से होता हुआ नजर आता है। खुदा के रूह का काम तो है, लेकिन मसा जो था वो
परमानेंट स्टे नहीं था। किसी को भी ये नहीं कहा गया था ओल्ड टेस्टामेंट में कि तुम जिंदा खुदा का मकदस और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है, इसलिए कि निजात का काम जो था वो परमानेंट नहीं था। बर्रा जो कि खुदा का बेटा अभी दुनिया में नहीं आया था और उसका खून अभी तक नहीं बहाया गया था, जिसके बायस पूरी निजात जो है वो मिल सके। हाँ, कफारा का जो सिस्टम था, कुर्बानियों का सिस्टम था उस दौर में, और लावी की कहानी थी, हैकल का सिस्टम था, लेकिन उसमें क्या होता था कि साल बसाल कुर्बानियां लानी पड़ती थी, जानवरों की कुर्बानियां, नाकस कहानत और नाकस कुर्बानियों का सिस्टम जो था, क्योंकि इंसान की गिरावट के ऊपर वो बेस था। और इंसान की जो गिरावट इसलिए कि हम पुरानी इंसानियत में तब रहते थे, और पुरानी इंसानियत जो थी प्रेवलेंट थी, और हैकल में जितने भी खादम खिदमत करते थे काहिन, जैसे इब्रानियों के खत में लिखा हुआ है कि जो काहिन थे वो खुद अपने लिए भी कुर्बानियां चढ़ाते थे, क्योंकि वो खुद भी नाकस थे, और हाथ से बनाए हुए खैमा के अंदर वो खिदमत करते थे, जो कि खुद भी गिरा दिया गया। खैमा इज्तिमा को गिराकर हैकल बनाएगी, उस हैकल को तबाह कर दिया गया, दूसरी दफा बनाएगी, फिर तबाह कर दिया गया। हम देखते हैं कि टेम्परेरी जो है वो पाकरू का वहां पर स्टे और टेम्परेरी काम नजर आता है, लेकिन फिर आखिर में जब तीसरी दफा उड़ाया गया तो लिखा है कि फिर वापस नहीं आया। ये ईद पेंतिकोस्त की तकमील थी, जो कि खुदावंद यीशु मसीह के अंदर होती हुई हमें नजर आती है। आपको ईद पेंतिकोस्त मुबारक हो, पाकरू का नजूल मुबारक हो, वो चीज जो हिस्ट्री में पहले कभी हो ही नहीं सकी और मुमकिन ही नहीं थी। और उसको मुमकिन किसने किया था? यीशु मसीह के मरने और जी उठने की वजह से। जैसे हम रसूलों का अकीदा पढ़ते हैं, और अगर आप कभी गौर से पढ़ें रसूलों का अकीदा, उसका आगाज बाप के साथ होता है, उसके दरमियान में फिर बेटे का जिक्र आता है, और एंड पे फिर पाकरू का जिक्र आता है। हम देखते हैं कि यीशु मसीह के मरने और जी उठने के बायस, आसमान पर जाने के बायस पाकरू के लिए वो रास्ता और वो दरवाजा खुला, जिसके बायस अब हम पाकरू को रिसीव कर सकते हैं, और पाकरू हमारे अंदर डिवेल कर सकता है, पाकरू हमारे अंदर रह सकता है, पाकरू हमारे अंदर जगह बना सकता है और हमारे अंदर ठहर सकता है। पाकरू का मस्कन हम बन जाते हैं। और बाइबल में हम 3 या 4 तरह की डिफरेंट हैकलों को देखते हैं, टेम्पल्स को देखते हैं। आप ये देखें कि एक टाइम पे खैमा इज्तिमा का काम था, एक टेम्पल जो सुलेमान बादशाह ने बनाया, जो हाथ का बनाया हुआ टेम्पल था। उसके बाद हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने अपने आप को टेम्पल कहा, उसने कहा कि इस मकदस को ढा दो तो जो है मैं इसको 3 दिन में दोबारा उठाकर खड़ा कर दूंगा। He called himself, because टैबरनेकल को टेम्पल ने रिप्लेस किया, टेम्पल को जीसस क्राइस्ट ने जो है वो रिप्लेस कर दिया, क्योंकि पाकरू की कुदरत से वह मामूर था और खिदमत करते थे खुदावंद, और उन्होंने कहा कि अब ये मकदस है। उसके बाद हम देखते हैं कि यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलते हुए हम भी जिंदा खुदा का मकदस जो है वो ठहरे, हम भी जिंदा खुदा का मकदस और हैकल ठहरे। जैसे खुदावंद यीशु मसीह नासरी अपने आप को टेम्पल और मकदस कहते हैं, जिसके अंदर पाकरू जो है वो ड्वेल किया। सबसे पहला शख्स जिसके अंदर पाकरू ड्वेल करता हुआ नजर आता है वो खुदावंद यीशु मसीह की जात है, क्योंकि जब वो बपतिस्मा लेकर पानी से ऊपर आए तो लिखा है कि आसमान खुल गया और पाकरू कबूतर की शक्ल में, फाख्ता की शक्ल में, डव की शक्ल में आकर उस पर ठहर गया, और उसने आकर सुकूनत की, और वहां पर वो सुकून कर गया, वहां पर जो है वो ग्लोरी, खुदावंद का जलाल जो है वो ठहर गया। और उसके बाद हम देखते हैं कि यही सिचुएशन अब हमें भी कही गई कि तुम जिंदा खुदा का मकदस हो। हमें भी अब मकदस का दर्जा दे दिया गया, बिकॉज बाय द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट we are able to hold the Holy Spirit in our lives, in ourselves, और हम अपनी जिंदगी में जो है वो खुदा के पाक रूह को रिसीव कर सकते हैं। यीशु मसीह को अहद का संदूक भी कहा गया, क्योंकि ऑब्वियसली खुदावंद यीशु मसीह जो है वो खुदावंद का जिंदा कलाम है, और वो प्रोविजन है, जिंदगी की रोटी है। और ये जो खैमा इज्तिमा में पुराने दौर में हमने हवाला भी पढ़ा था, जो कुछ भी होता था उस सब का जो पॉइंट था, ये सब को जो वो सब चीजें जो थी वो मसीह की तरफ इशारा करती हैं, और हर एक चीज में हमें यीशु मसीह नासरी नजर आता है। हम देखते हैं कि अहद का संदूक एक ऐसा एरिया था, एक ऐसी चीज थी जिसके अंदर कलाम भी था, रिटन वर्ड ऑफ गॉड, और उसके अंदर हम देखते हैं कि जिंदगी की रोटी, उसमें आसमानी मन भी था। और हम ये देखते हैं कि उसके ऊपर खुदावंद की ग्लोरी, शिकायना जो ग्लोरी है वो मस्कन के अंदर वो आकर सुकूनत करती थी। उसी से लफ्ज सकीना या शिकायना निकला है, जिसका मतलब है टू रेस्ट अपॉन, वो ड्वेल कर जाना, ठहर जाना। और हम देखते हैं कि जैसे एमाल की किताब में हमने पढ़ा
کہ आग की से शोला की सी फटती हुई जुबानें आई और आकर उन पर ठहर गईं। खुदा की ग्लोरी ने आकर उनके ऊपर सकूनत कर ली, खुदा के जलाल ने आकर उनको घेर लिया। और वो भी जो है, जैसे हम यीशु मसीह को टेंपल कहते हैं और अब हम भी टेंपल कहलाए, यीशु मसीह जो है वो अहद का संदूक भी कहलाए, और हम भी देखा जाए तो उनके नक्शे कदम पर चलते हुए अहद के संदूक की तरह हम भी हैं, क्योंकि हमारे ऊपर भी खुदा का अबर ठहरा है, हमारे ऊपर भी पाकरू ठहरता है, बशर्त ये कि हम निजात पा जाएं, बशर्त ये कि हम बॉर्न अगेन हो जाएं, बशर्त ये कि तौबा करके बपतिस्मा ले लें, बशर्त ये कि अपनी जिंदगियां खुदावंद को दे दें और उसको शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लें। और हम फिर देखते हैं कि खुदा का रूह हमारे ऊपर ड्वेल करता है, हमारे ऊपर ठहरता है, हमारे अंदर जो है वो आ जाता है। और जैसे अहद का संदूक में तख्तियां थी कलाम की, रिटन वर्ड था, और साथ में आसमानी मन यानी कि हेवनली मैना था, हमारे हाथों में भी जिंदा कलाम, ये जो रिटन वर्ड है लोगोस और रेमा जो कि फ्रेश वर्ड ऑफ गॉड है, हेवनली मैना है, वो हमें रिसीव होता है थ्रू द होली स्पिरिट, खुदावन के पाकरू के वसीला से। सो पाकरू का काम जो है वो बहुत बड़ा है मेरे अजीजों। पाकरू का आना जो है हमारे लिए बायस बरकत है, पाकरू का आना जो है वो हमारे लिए खुशी और शादमानी का बायस है। पाकरू का आना कलीसिया की जन्मदिन था, अगर कोई कलीसिया को बर्थडे मुबारक कहना चाहे तो आज का दिन है, पेंटिकोस्ट का दिन है, जिसमें हम कह सकते हैं कि कलीसिया का जन्म हुआ, कलीसिया को खुदावंद यीशु मसीह ने वहां पर हम देखते हैं कि पाकरू के वसीला से एस्टेब्लिश किया। जैसे आदम को जब वो सो गया, उसके ऊपर नींद भेजी गई जो कि मौत की तशबीह थी, और उसकी पसली को काट कर उसमें से एक रिब ली गई और उसके लिए दुल्हन और उसके लिए जो है वो हवा को पैदा किया गया। इसी तरह मसीह जो है सलीब पर मौत का शिकार हुआ और उसकी पसली में भाला मारा गया ताकि उसमें से फिर कलीसिया पैदा हो, और वो कलीसिया जो है वो पाक रूह के नजूल के वसीला से फिर पैदा होती हुई हमें नजर आती है। एमाल की किताब में, बुक ऑफ एक्ट्स में हमें खुदावंद का ये जलाल जाहिर होता हुआ नजर आता है मेरे अजीजों। दिस इज हाउ द वर्ड ऑफ गॉड टेल्स अस दैट वी आर बोर्न थ्रू द होली स्पिरिट। जैसे लिखा ना कि जो पानी से और रूह से पैदा ना हो, बोर्न थ्रू द स्पिरिट। वी आर बोर्न थ्रू द स्पिरिट बिकॉज अनलेस यू आर बोर्न थ्रू द स्पिरिट यू आर नॉट बोर्न अगेन। क्योंकि पहले तो हम फ्लैश से पैदा हुए हैं, अपनी माँ के जिस्म से, अपने बाप के अंदर से, माँ के अंदर से, लेकिन जब हम तौबा करके बपतिस्मा लेकर नई जिंदगी लेकर हम जब बॉर्न अगेन होते हैं, वी आर बॉर्न थ्रू द स्पिरिट। और ये खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है। सो क्या है कि जो प्रोफेटिक चीजें थी उनकी मल्टीपल फुलफिलमेंट्स हुआ करती थी, और पेंटिकोस्ट का जो लफ्ज़ी मतलब है वो है 50वां। और हम ये देखते हैं कि हमने अहबार की किताब में, बुक ऑफ लिविटिकस, लावियों की किताब में हमने जो है वो एक हवाला भी पढ़ा था जिसमें 50 का जिक्र था जो कि जुबली को जाहिर करता है। सो पेंटिकोस्ट को 50वां क्यों कहते हैं? बिकॉज द रेजरेक्शन डे ऑलवेज फॉल्स ऑन संडे, क्योंकि हफ्ता का पहला दिन था जो कि पुराने अहद के मुताबिक पहले फलों की थी, एंड इट वाज ऑलवेज सपोज्ड टू फॉल ऑन द फर्स्ट डे ऑफ द वीक, जो कि संडे का दिन बनता है, जो कि हफ्ते का पहला दिन बनता है, जिस दिन खुदा यीशु मसीह जिंदा भी हुए। हम देखते हैं कलाम में बड़ा क्लियरली लिखा हुआ। और वहां से वो क्या करते थे कि 7 सब्बत गिनते थे, 49 डेज गिनते थे, और 50वां दिन जो कि अगेन हफ्ते का पहला दिन ठहरता था, उसको ईद पेंटिकोस्ट या शेवुओत जो है पुराने अहद में कहा जाता था। और आप देखते हैं कि उसका जो मिनिएचर वर्जन जो है वो साल ब साल मनाया जाता था पेंटिकोस्ट के तौर पर, और उसका जो एक्सटेंडेड वर्जन है और उसका जो फुल फ्लेज या फुल ब्लोन वर्जन है वो युबली के तौर पर मनाया जाता था कि 49 ईयर्स के बाद, यानी कि सालों के सब्बत गिने जाए, 7-7 साल के जो है वो हफ्ते गिने जाते थे। और उसके बाद जब 50वां साल आता था, और उसमें लिखा है कि हर कोई अपनी मलकियत का मालिक हो जाता था, कर्जे माफ हो जाते थे, हर चीज रिस्टोर हो जाती थी, और फिर लिखा है कि उसमें फिर उनको कटाई और खेती बाड़ी और ये सब कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी, क्योंकि खुदावंद की तरफ से ब्लेसिंग जारी होती थी। और वो साल जो था वो जुबली का, आजादी का साल, बरकत का साल, रेस्टोरेशन का साल था। और हम देखते हैं कि पाकरू का नजूल भी जो है वो एक जुबली है, बिकॉज वी आर रिस्टोर्ड बैक इनटू द किंगडम ऑफ गॉड, we are restored back into the garden of Eden, we are restored back into the house of the most high, our father। हम अपने बाप के घर में रिस्टोर किए गए हैं। और आप ये देखिए कि रेस्टोरेशन नजर आती है। एक टाइम पे आप ये देखिए कि जब बाबल का बुर्ज जो पहली दफा बुत परस्ती हुई
اور وہ اینٹی کرائسٹ کا کام ہمیں پہلی دفعہ نظر آتا ہے وہاں پر. تو وہاں پر زبانیں, تب زبان ایک ہی تھی اور ان زبانوں میں تفریق ڈال دی گئی. بیبلونین جو ہے, بیبلنگ کا مطلب ہے تفرقہ, بابل جو ہے وہ نظر آتا ہے وہاں پہ, بابل کا جنم ہوا. اور ہم دیکھیں بابل کو آخری زمانہ میں شیطان کی دلہن بھی کہا گیا, اس کو کس بھی کہا گیا, اس کو وہ مقدسوں کا خون پینے والی, اس مے کو پینے والی کس بھی جو کہ حیوان کے اوپر بیٹھی ہے, اس کو بابل کہا گیا ہے. راز اور بڑا شہر کہا گیا ہے. بابل کا آغاز یا بابل کا جنم ہم دیکھتے ہیں کہ بت پرستی سے ہوا. بک آف جینیسس, پیدائش کی کتاب اتپتی, اس کے چیپٹر 11 میں اس کا ذکر ہے. اور وہاں پر کیا ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ وہاں پر زبانیں, خدا نے ان کو ڈسپرس کر دیا, زبانیں چینج ہو گئی, لوگ کسی کو کسی کی سمجھ نہیں آتی تھی. کنفیوژن, بابل کا مطلب ہے کنفیوژن, وہاں پر ان میں کنفیوژن آ گئی. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چیز کب ریسٹور ہوئی, جب ٹرو جماعت جو ہے, جب ہم دیکھتے ہیں کہ کلیسیا جو کہ مسیح کی دلہن ہے, جو کہ بابل کا آنسر ہے. سو the church, the bride of Christ is the answer to the Babylon, جو سسٹم آف بیبلون. اینڈ ٹائمز میں آپ یہ دیکھیں کہ the church is going to stand up and deliver that فائنل میسج. اور اینٹی کرائسٹ کے خلاف اگر کوئی کھڑے ہیں تو وہ ایماندار کھڑے ہیں. اور اسی لیے کہنا کہ جب وہ مخالف مسیح ہے, وہ مقدسین سے جنگ کرنے کے لیے گیا وہاں پر. He went to wage war against the saints, because شیطان کو اگر کسی سے خطرہ ہے تو اس کو صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے پیروکاروں سے, دنیا میں اور کسی سے, کسی مذہب سے, کسی فیتھ سے, کسی بابے سے, کسی فقیر سے, کسی نبی سے, کسی پیغمبر سے, کسی سے اس کو خطرہ نہیں ہے. کسی ریلیجن سے, کسی آئیڈیالوجی سے اس کو خطرہ نہیں ہے, because all of those other ideologies are fruit of his own ideology. شیطان نے خود وہ چیزیں ڈیولپ کی ہوئی ہیں, لوگوں کو کنفیوژن میں ڈالا. لیکن there is one thing Satan dreads, اور وہ one thing کیا ہے, وہ ہے خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا, وہ ہے ایمانداروں کی جماعت, وہ ہے مقدسین کی جماعت, جس سے شیطان کو خطرہ ہے. بیکاز بائبل کہتی ہے, یسوع مسیح نے کیا کہا تھا متی کی انجیل میں 16ویں باب میں, انہوں نے کہا تھا کہ I will build the church on this rock and the gates of hell will not prevail against my church. میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا اور عالم ارواح کے دروازے اس پر غالب نہیں آئیں گے, اس پر غالب نہیں آئیں گے. اور میرے عزیزوں, آخری زمانہ میں خداوند نے کلیسیا کو تیار کیا ہے, اور اس کا جواب کیا ہے, وہ پینتیکوست ہے. آپ یہ دیکھیں کہ 2000 سال سے جس کو the church age کہا جاتا ہے, a next era was ushered. ہم دیکھتے ہیں کہ طوفان سے پہلے, شریعت سے پہلے کا ایک دور تھا, پھر ہم دیکھتے ہیں شریعت سے لے کر یسوع مسیح تک ایک دور آیا. اب ہم جو فائنل جو دور ہے, جس کو 2000 سال ہو گئے ہیں, اس کو پینتیکوست کا دور کہا جاتا ہے. اور عید پینتیکوست کی تکمیل جو ہے وہ ہوتی جا رہی ہے. جب احبار کی کتاب بک آف لیویٹیکس چیپٹر 23 میں پڑھیں, جب وہاں پر اس عید کا ذکر ہے جس کو ہفتوں کی عید کہا گیا, اس کے فوراً بعد فصلوں کی کٹائی کا لفظ آتا ہے. اس کے فوراً بعد آتا ہے کہ تو جو ایسا کرنا کہ اپنی پیداوار کی کٹائی کرنا. اور آپ یہ دیکھیں کہ 2000 سال سے کٹائی ہو رہی ہے, 2000 سال سے ایمانداروں کی جماعت جو ہے, ایماندار جاتے ہیں, بیج بوتے ہیں, کلام کا بیج بویا جا رہا ہے, فصل کاٹی جا رہی ہے. جیسے یسوع نے کہا تھا کہ فصل تو بہت ہے, مزدور تھوڑے ہیں. فصل بہت زیادہ ہے, مزدور تھوڑے ہیں. مالک سے منت کرو کہ اور مزدوروں کو بھیجے. تو میرے عزیزو, یہ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ پینتیکوست جو ہے وہ کٹائی کی عید ہے. پینتیکوست جو ہے وہ تھرو آؤٹ دا جنریشنز ہم دیکھتے ہیں کہ پینتیکوست کا ہی کام ہو رہا ہے. پاک روح کے نزول کا کام پھیلتا جا رہا ہے. 120 کی جماعت سے شروع ہوا اور اسی دن 3000 لوگ ان میں آ کر مل گئے. اسی دن ہم دیکھتے ہیں کہ ریسٹوریشن ہوئی, لوگوں کو ایک دوسرے کی سمجھ آ رہی تھی. People could understand the language because the church, as I said, is the answer to Babylon. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 3000 لوگ ان میں شامل ہو گئے, پھر 5000 تک بات چلی گئی, پھر کام پھیلتا ہی چلا گیا. اور پھر وہ جیسے یسوع نے کہا تھا کہ پہلے تم یروشلم, پھر یہودیہ, پھر سامریہ, پھر گلیل, اور پھر زمین کی انتہا تک میرے نام کے گواہ بن جاؤ گے. خداوند کا شکر, خدا کی تعریف کرتے ہیں کہ کتنا بڑا کام جو ہے وہ پھیل گیا. اور ایک اور ریزن تھا پاک روح کے دیے جانے کا. میرے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک اور حوالہ میں آپ کو کوئکلی دکھاؤں, کیونکہ اعمال کی کتاب میں بھی بہن نے پڑھا بھی تھا یہ حوالہ. پہلا چیپٹر اعمال کی کتاب بک آف ایکٹس, پریرتوں کے کام, پہلا چیپٹر اور اس کی 8ویں آیت لکھا ہے کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. ایک اور ریزن جو پاک روح کے دیے جانے تھا وہ تھا قوت. روحانی جنگ کے لیے ہمیں 2 چیزوں کی ضرورت ہے. ایک ہے اختیار, جس کو اتھارٹی کہا جاتا ہے, اور ایک ہے قوت. اختیار کا ذکر کہاں پر ہے؟ متی کی انجیل اور اس کے 28ویں باب میں ہم دیکھیں, میتھیو چیپٹر
28 verse 18 لکھا ہے کہ یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. اور پھر ہم افسیوں کے خط میں جائیں اور افسیوں کا خط اس کا دوسرا چیپٹر دیکھیں، پہلا چیپٹر اور اس کی 20ویں آیت لکھا ہے کہ یسوع مسیح میں سب چیزیں جب اسے مردوں میں سے جلا کر اپنی دائیں طرف آسمانی مقاموں پر بٹھایا اور ہر طرح کی حکومت اور اختیار اور قدرت اور ریاست اور ہر ایک نام سے بلند کر دیا جو نہ صرف اس جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی لیا جائے گا، سب کچھ اس کے پاؤں کے نیچے کر، یعنی یسوع مسیح کے، اور اس کو سب چیزوں کا سردار بنا کر کلیسیا کو دے دیا. یعنی کہ یسوع کے پاس اختیار ہے اور کلیسیا کے پاس یسوع ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کیوں دیا، چیپٹر 3 ورس 10 میں دیکھیں ایفیزینز میں، تاکہ اب کلیسیا کے وسیلہ سے خدا کی طرح طرح کی حکمت ان حکومت والوں اور اختیار والوں جو آسمانی مقاموں میں ہیں ان کو معلوم ہو جائے. So there are two wings. اگر کلیسیا جو ہے ایک برڈ ہے یا ایگل ہے یا ڈو ہے، اس کے دو پر ہیں جن کے ساتھ کلیسیا کو پرواز کرنی ہے. ایک ہے اختیار اتھارٹی اور دوسرا ہے پاور قوت. اور آپ یہ دیکھیں کہ اختیار کہاں سے ملتا ہے؟ یسوع مسیح سے. ہمیں اختیار کیسے ہمیں ملا؟ یہ ہمیں خدا یسوع مسیح کے مرنے اور جی اٹھنے کے باعث اختیار میسر ہوتا ہے جب ہم توبہ کرتے ہیں. اسی لیے خدا نے کہا تھا کہ آسمان اور زمین کا اختیار مجھے دیا، جاؤ جا کر ان کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے روح القدس کے نام میں بپتسمہ دو. So as soon as we get baptized, as soon as we are born again, we receive the authority because we become sons and the daughters of the Most High and we become inheritors of the inheritance of the heavenly kingdom. لیکن اختیار جو ہے وہ alone جو ہے وہ کام نہیں آتا، کام تو آتا ہی لیکن وہ مطلب کہ وہ انف نہیں ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ہمیں قوت چاہیے. ابھی جیسے آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ میں نیوز دیکھ رہا تھا کہ رائٹس ہو رہے ہیں. اب پولیس کے پاس اختیار تو ہے کیونکہ ان کے پاس وردی ہے، پولیس کے پاس جو ہے وہ اختیار ہے، ان کے پاس وردی ہے، سارا کچھ پہنا ہوا ہے، لیکن رائٹرز جو تھے وہ وائلنٹ ہو گئے اور وہ آگے سے اٹیک کر دیا. then they started using the force. پاور ان کے پاس تھی، ویپنز ان کے پاس تھے، and then they by force they were able to overcome. آپ یہ دیکھیں کہ اختیار یسوع کے وسیلہ سے مل رہا ہے اور پاک روح ایز اے مددگار دیا گیا تاکہ ہم قوت پائیں، تاکہ ابلیس کے جلتے ہوئے تیروں کے خلاف کھڑے ہو سکیں، ابلیس کی بادشاہی کے خلاف کام کر سکیں. اور پاک روح جو ہے وہ ابلیس اور اس کے تمام جو حکومت والوں اختیار والوں کے اوپر ہمیں قوت دیتا ہے. اور لکھا ہے نا کہ ہماری کشتی گوشت اور خون سے نہیں ہے بلکہ ان تمام تاریکی کی فوجوں سے ہے، اور اس میں ہم روح کے ہتھیار باندھتے ہیں اور وہاں پر ہتھیاروں کا ذکر ہے. دیٹس دا پاور. تو پاک جو پینتیکوسٹ کا مطلب کیا ہے کہ ریزریکشن کی جب ہم نے عید منائی، وی ریسیوڈ دی اتھارٹی ان جیسس کرائسٹ. پینتیکوسٹ کی عید جب ہم اپنی زندگی میں ریسیو کرتے ہیں، فلفلمنٹ آف دا پینتیکوسٹ، اس میں ہم پاور ریسیو کرتے ہیں. ہم دیکھیں کہ کتنی چیزیں ریسیو کر رہے ہیں. ریسٹوریشن کو ہم نے ریسیو کیا، پاور کو ہم نے ریسیو کیا، اختیار کو ہم نے ریسیو کیا، اور یہ سب چیزیں ہم خدا یسوع مسیح میں اور پاک روح میں ہم دیکھتے ہیں. اور پھر ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل ہمیں بتاتی اینڈ ٹائمز میں کیا جو ہے وہ پاک روح کا رول ہے. اس کے بارے میں ہمیں سمجھنا اور جاننا بڑا زیادہ ضروری ہے. اینڈ ٹائمز میں کیا رول ہوگا، کیونکہ there is gonna be another fulfillment of the Pentecost. اور جیسے آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت پینتیکوسٹ کی فلفلمنٹ ہوئی تھی، ایک اور فلفلمنٹ ہونے والی ہے. یوئیل کی کتاب میں جائیں گے جس کا ذکر جو ہے وہ ہم نے پڑھا بھی، ابھی بہن نے حوالہ بھی پڑھا تھا، کوٹ بھی کیا تھا یوئیل کو. اور ہم یہ دیکھتے ہیں یوئیل کی کتاب، اور میں وہ والا حوالہ نہیں پڑھوں گا جس میں لکھا ہے کہ ہر فرد بشر پر، وہ بعد میں پڑھوں گا. یہاں پر لکھا ہے 2 چیپٹر اور اس کی ورس 23 میں لکھا ہے کہ اے بنی سیون خوش ہو اور خداوند اپنے خدا میں شادمانی کرو، کیونکہ وہ تم کو پہلی برسات اعتدال سے بخشے گا، وہی تمہارے لیے بارش یعنی پہلی اور پچھلی برسات بر وقت برسائے گا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلی برسات جو ہے وہ کب ہوئی؟ پینتیکوسٹ کے موقع پر. اور آخری زمانے میں پچھلی برسات جس کو لیٹر رین کہا گیا ہے وہ ہوگی. ہوسیہ کی کتاب میں ایک اور حوالہ دیکھیں، ہوسیہ کی کتاب، یہ یوئیل کی کتاب سے ایک کتاب پیچھے ہے. ہوسیہ کی کتاب اور اس کے 6 چیپٹر میں دیکھیں اور اس کی 2 آیت میں دیکھیں، لکھا ہے کہ وہ 2 روز کے بعد ہم کو حیات تازہ بخشے گا اور تیسرے روز اٹھا کھڑا کرے گا اور ہم اس کے حضور زندگی بسر کریں گے. 2 روز کا کیا مطلب ہے؟ بائبل یہ بتاتی ہے خدا کے نزدیک ایک دن 1000 سال کے برابر ہے. اور لکھے کہ 2 روز کے بعد after 2000 years.
اور لکھا کہ ہم کو حیات تازہ بخشے گا. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی آمد کو 2000 سال ہو گئے اور اب سیکنڈ کمنگ کا چرچا ہے. وی آر لیونگ ان دی اینڈ ٹائمز اینڈ وی ٹرولی بلیو بیکاز وین وی لک ایٹ دی سائنس اینڈ وٹ ایور از ہیپننگ اراؤنڈ دی ورلڈ, ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ نبوتیں پوری ہو رہی ہیں, خداوند کی آمد قریب آ گئی. So 2 days have passed اور ہمیں حیات تازہ بخشنے کا وقت آیا. لکھا کہ تیسرے روز اٹھا کھڑا کرے گا. Before the third day, a 1000-year kingdom, 1000 سال کی بادشاہی جو تیسرا دن ہے شروع ہوگا, اس سے پہلے لکھا ہے کہ ہم اس کے حضور زندگی بسر کریں گے. آؤ ہم دریافت کریں, خداوند کے عرفان میں ترقی کریں. اس کا ظہور صبح کی مانند یقینی ہے, اور لکھا ہے کہ وہ ہمارے پاس برسات کی مانند یعنی آخری برسات کی مانند جو زمین کو سیراب کرتی ہے آئے گا. So end times میں کیا ہے, after 2 days جب آخری برسات ہوگی, اس بارے میں لکھا ہوا ہے کہ لکھا ہے کہ میں آخری زمانہ میں ہر فرد بشر پر, اس کی جو پارشل فلفلمنٹ جب پترس اور اس کے ساتھ 120 کی جماعت پر ہوا, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی جو فائنل فلفلمنٹ ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ آخری زمانہ میں there'll be a big around the world universal international لیول پہ کیا ہے کہ آؤٹ پورنگ آف دا ہولی اسپرٹ ہوگی. That would be a massive thing. آج کل تو دنیا میں یہ نیوز بنی ہے نا کہ آؤٹ پور کیا ہو گیا کہ جی دنیا میں بریک آؤٹ ہو گیا جی کووڈ-19 کا. آخری زمانہ میں ایک اور نیوز, ایک بریکنگ نیوز کا آپ ویٹ کر لیں, and it's not me, it's the word of God telling us there'll be an outpouring of the Holy Spirit. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ابھی یہ کام آلریڈی شروع ہو گیا, چرچز بند ہیں, لاک ڈاؤن ہے, کرونا وائرس ہے, کوارنٹین ہے, سارا کچھ ہے, بلڈنگز بند ہیں, چرچ بند نہیں ہے, بلڈنگز بند ہے. کلیسیا جو ہے وہ اس وقت ریوائول میں آ گئی ہے, کلیسیا ریوائول موڈ میں آ گئی ہے. اس وقت ہر بندہ اپنے گھر میں جو بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, کتنے سارے فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں, کتنے سارے دوسرے میڈیمز پہ دیکھ رہے ہیں, ہر گھر میں چرچ لگ گیا. کوئی زوم پہ آ گیا, کوئی ویب ایکس پہ آ گیا, کوئی کسی سافٹ ویئر. People are using airwaves to preach and listen to the gospel, and gospel is being heard and being preached at such a level now it was never ever preached. اتنی زیادہ خدا کا کلام آج تک نہیں پھیلا ہوا تھا جتنا اب اس سچویشن میں جو کہ شیطان نے دنیا پر لائی ہے, کہ دنیا کی کلیسیاؤں کو بند. obviously شیطان کو پرابلم ہے نا کلیسیا, لیکن خدا اس سے بھی بڑے بڑے کام کرتا ہے. میرے عزیزو, لاسٹ ٹائم پہ اینڈ ٹائمز میں کیا ہوگا, there'll be an outpouring again of the Holy Spirit, اور ہر بندے کو ملے گی. ریزن کیا ہے, the reason why we need that, there are 2 or 3 reasons. میں سب میں نہیں جاؤں گا because obviously otherwise time بہت ہو جائے گا. ایک چیز آپ کو بتائیں, بائبل کیا کہتی ہے کہ there is one sin, only one sin جس کی معافی نہیں ہے. اور obviously ایک دم آپ کو یاد آ گیا کہ میں کس سن کی بات ہے, وہ ہے blaspheming against the Holy Spirit. رول قدس کے خلاف کفر جو ہے, بائبل میں یسوع مسیح نے کیا کہا تھا کہ ہر گناہ کی معافی ہے, ایک گناہ کی معافی نہیں ہے, وہ ہے کفر جو رول قدس کے خلاف. اور آپ یہ دیکھیں کہ آگے جا کر جب ہم پڑھتے ہیں بک آف ریولیشن میں, تو لکھا ہے کہ جنہوں نے اس ابلیس کی, اس حیوان کی چھاپ لی, ان کی بھی معافی نہیں ہے. سو obviously that means کہ there are کیا دو مختلف سن ہیں, یعنی کہ کفر رول قدس کے خلاف یا پھر چھاپ, یہ 2 ڈیفرنٹ چیزیں بن گئی. نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چھاپ ہے آخری زمانہ میں اینٹی کرائسٹ کی جو چھاپ ہے, جو اس کی جو 666 ہے, وہ ایکچولی اٹ از میڈ آف ون تھنگ, جس میں کمپلسری ہوگا blaspheming against the Holy Spirit. وہ کمپلسری ہوگا, that would be part of it, کیونکہ you'll have to blaspheme against the Holy Spirit, کیونکہ denial of the Holy Spirit. ریزن کیا تھا, جیسے میں نے بتایا کہ کلیسیا جو ہے مسیح کی دلہن ہے, اور اگر آپ چھاپ لیتے ہیں تو آپ بیبلون یعنی کہ شیطان کی دلہن کا حصہ بنتے ہیں. سو اینٹی کرائسٹ کا توڑ کرائسٹ ہے, اس کی چھاپ کا توڑ ہولی اسپرٹ ہے. سو چھاپ آف اینٹی کرائسٹ جو ہے, وہ جو مارک آف دا بیسٹ ہے, بیسیکلی اس کی چھاپ, حیوان کی جو چھاپ ہے جو کہ لوگ لیں گے, دیٹ از ایکچولی اینٹی ہولی اسپرٹ. جیسے آپ یہ دیکھیں کہ اگر وہ بندہ اینٹی کرائسٹ ہے کیونکہ وہ کرائسٹ کا اپوزٹ ہے, وہ کرائسٹ کے اگینسٹ ہے, اسی طرح وہ چھاپ جو ہے وہ اینٹی ہولی اسپرٹ ہے, اور اس سے ہم نے بچنا ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو لینے کے بعد کلیسیا کے اپوزٹ آپ ہو جائیں گے, یو ول بیکم پارٹ آف بیبلون, جو کہ اینٹی کرائسٹ کا سسٹم ہے. سو ایوری تھنگ از لائک اپوزٹ, پیور ہم دیکھتے ہیں کہ اٹس جسٹ لائک پیرلل اپوزٹ, جیسے اندھیرا اجالا, اس طرح اپوزٹ ہے سب کچھ. سو آخری زمانہ میں پاک روح کیوں ضروری ہے, کیوں چاہیے ہم سب کو, بیکاز in order to survive in the end times we would need the Holy Spirit. ہم اس زمانہ میں, اس زمانہ کی جو چیزیں ہیں اور وبائیں اور یہ سب کچھ جو آنے والا ہے دنیا کے اوپر, اس میں اگر فتح مند ہونا ہے اور
पाक रूह ही है जो कि मुर्दों को जिंदा करेगा। इसका हवाला भी मैं आपको पढ़ा देता हूं ताकि कोई ये ना कहे कि हवालों के बगैर बात की। रोमियो का खत उसका 8वां बाब और उसकी 11वीं आयत लिखा है कि अगर उसका रूह तुम में बसा है जिसने यीशु को मुर्दों में से जिंदा किया, तो जिसने मसीह यीशु को मुर्दों में से जिलाया वो तुम्हारे फानी बदनों को भी अपने उस रूह के वसीला से जिंदा करेगा जो तुम में बसा है। ये जो रेजरेक्शन होगी, हम हवा में उड़कर इस्तकबाल करेंगे, ये रैप्चर होगा, ये किस तरह होगा? उस वक्त अगर किसी के पास नहीं भी है तो उसके पाक रूह का बपतिस्मा मिल जाएगा। मेरे अजीजों, रैप्चर और रेजरेक्शन जो है वो पाक रूह की तहरीक है, क्योंकि हिस्कियल में इसकी प्रोफेसी है। हिस्कियल की किताब में जाकर आप देख सकते हैं, बड़ी जबरदस्त प्रोफेसी है हिस्कियल की किताब, और उसका 37वां चैप्टर हम देखते हैं जिसको हड्डियों की वादी कहा गया। ये बेसिकली वो तमाम लोगों की हड्डियां जो ईमानदार हैं। और उसने कहा 9वीं आयत में, तब उसने मुझसे फरमाया कि नबूवत कर, तू हवा से यानी रूआह से नबूवत कर, ए आदम और हवा से कह, खुदावंद यूं फरमाता है कि ए दम, तो चारों तरफ से और इन मकतूलों पर फूंक के वो जिंदा हो जाएं। बस मैंने हुक्म के मुताबिक नबूवत की और उनमें दम आया और वो जिंदा होकर अपने पांव पर खड़ी हुई, एक नहायत बड़ा लश्कर। खुदावंद का लश्कर जो है रेजरेक्ट होने के लिए रेडी है। उसने लिखा कि जो मर चुके हैं वो जिंदा हो जाएंगे और जो खड़े हैं वो बदल जाएंगे, और ये एकदम में होगा जलाली बदन। जिसने यीशु मसीह को मुर्दों से जिंदा किया पाकरू ने, वही पाकरू हमें भी जिंदा करेगा। सो पेंटिकोस्ट की फाइनल फुलफिलमेंट इज अबाउट टू हैपन सून, सूनर देन वी थिंक। हमें क्या है कि खुदावंद से मांगना होगा। और सबसे बड़ी दुआ इस मौका पर क्या होनी चाहिए? हमें पाक रूह दे। जैसे अभी भाई गा रहे थे और बहन गा रही थी, ए रूह पाक उतरा, रूह आ, हमें रूह, जान, बदन और रूह में तू बस जा। हमें पाक रूह के बपतिस्मा को मांगना होगा। एंड ओनली वन पर्सन कैन बैप्टाइज यू इन द होली स्पिरिट, एंड दैट इज जीसस क्राइस्ट हिमसेल्फ। सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह हैं जो कि पाक रूह से आपको मामूर कर सकते हैं। सो आइए इस ईद को मनाएं और उस ईद में खुदावंद से कहें कि ऐ खुदावंद यीशु मसीह नासरी, तो पाक रूह से मुझे मामूर कर। क्योंकि उसने कहा यूहन्ना की इंजील में, अगर कोई प्यासा है तो वो मेरे पास आकर कहे और मुझसे आकर पिए। तो लिखा है कि उसमें से जिंदगी के पानी की नदियां जारी हो जाएंगी। और लिखा है कि ये उस रूह की बाबत था, कह रहा था जिसको वो पाने को थे। So the living water, the Holy Spirit is about to flow on us, but we need to be the one who should be able to receive it. और रिसीव करने के लिए हमें एक दिल होना पड़ेगा, हम्बल होना पड़ेगा, खाली होना पड़ेगा, अपने आप को माफी के रूह में लेकर आना पड़ेगा। जैसे पतरस ने कहा था कि तुम सबको, उन्होंने कहा हम कैसे रिसीव करें? उसने कहा कि तौबा करो और हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए तौबा करके बपतिस्मा ले, तो तुम रूह कुदस इनाम में पाओगे। क्योंकि जब नूह ने उस फाख्ता को भेजा था, अगर वहां पर डेड बॉडीज थी तो वो फाख्ता वापस आ गई थी। खुदा का रूह हम में क्यों नहीं आता? अगर हमारी जिंदगी में मौत राज कर रही है, अगर हमारी जिंदगी में मौत है, अगर हमारी पुरानी इंसानियत अभी तक है, हमने तौबा ही नहीं की, बपतिस्मा ही नहीं लिया, अपने आप को तैयार ही नहीं किया, तो फिर कैसे पाक रूह को रिसीव करें? सो वी मस्ट बी रेडी टू रिसीव द होली स्पिरिट, क्योंकि एज सून एज वी रिसीव द होली स्पिरिट, दैट इज पार्ट ऑफ द रेडीनेस for the second coming of Jesus Christ. So final fulfillment of Pentecost is about to happen, but the question remains, are we ready? क्या हम तैयार हैं उस outpouring को receive करने के लिए? Because otherwise the going will be very tough. God bless you all. Amen. Thank you, Pastor. Thank you for sharing the wonderful word of God. और खुदावंद का बहुत शुक्र कर रही हूँ कि खुदावंद ने आप जैसे खादिम हमें मुहैया किए। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज डू शेयर दीज वीडियोस जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके, ताकि और लोगों तक भी ये कलाम पहुंच सके और लोग इससे मुस्तफीद हो सकें।